अस्सलाम वालेकुम। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग चैनल की तरफ से आप तमाम ख़वातीन हज़रात को खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आज एक ऐसी टॉपिक पे बात करने वाला हूँ जो कि हमारा रोज़मर्रा का टॉपिक है और हम जिसको बहुत आसान समझते हैं, लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है। आप हज़रात ने देखा होगा कई जगहों पे पंखे लगे होते हैं, सीलिंग फैन लगे होते हैं और उनकी हवा नहीं आ रही होती है, हालांकि बड़ी तेज़ी से वो चल रहे होते हैं, लेकिन हवा उनकी बहुत कम आ रही होती है या ना बिल्कुल नहीं आ रही होती। तो उसकी वजूहात क्या होती हैं और सीलिंग फैन कहाँ लगाना चाहिए, किस वक्त लगाना चाहिए, हाइट इसकी क्या होनी चाहिए, ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में देखेंगे। स्टैंडर्ड साइज सीलिंग फैंस के क्या हैं, फिर फैंस जो है वो रूम साइज के हिसाब से फैन सिलेक्शन कैसा करना चाहिए, डाउन रॉड की लेंथ क्या होनी चाहिए और फ्लोर से पंखे की हाइट क्या होनी चाहिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी नए आने वालों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। स्टैंडर्ड साइज ऑफ सीलिंग फैंस एंड हाउ टू मेयर। इसको हम मेयर कैसे करते हैं, ये जो है पंखे के साइज को, सीलिंग फैन को। ये देखिए एक सीलिंग फैन है, ये इसके पर हैं, मैं आपको ज़रा सा, ये इसका एक पर है, ये दूसरा पर है और ये तीसरा पर है। ठीक है, ये जो जितनी जगह पे ये घूम रहा है इसको हम कहते हैं स्वीप। तो इसकी जो स्वीप होती है इसको हम मेयर करते हैं। जैसे ये लाइन लगी हुई है, ये लाइन जो है यहाँ से लेके यहाँ तक इंचेस में मेयर कर लेते हैं। तो हम ये कहते हैं कि ये पंखा इतने इंच का है, ये इतने इंच का, ये इतने इंच का। फर्ज करें हम कहते हैं कि 24 इंच का पंखा है, तो ये यहाँ से लेके इसकी जो टोटल स्वीप है यहाँ तक ये 24 इंच होगी। अगर हम कहते हैं कि ये 56 इंच का पंखा है तो यहाँ से लेकर इस जगह से लेकर इस जगह तक ये 26 इंच ऐसे लेंथ में होगा। तो फिर हम इसको कहेंगे कि ये 26 इंच का पंखा है। तो स्टैंडर्ड साइज जो है वो आते हैं पंखों के नॉर्मली, ये देखें मैंने शो किए हैं, ये वाले, ये 24 इंच का पंखा होता है, ये बहुत छोटा होता है, 36 इंच का होता है, ये भी बहुत छोटा होता है। नॉर्मली ये पंखे नहीं इस्तेमाल होते। 42 इंच से लेके ऑनवर्ड्स पंखे इस्तेमाल होते हैं। 42 इंच, 48 इंच, 52 इंच और 56 इंच। 56 इंच जो है ये सबसे बड़ा पंखा होता है सीलिंग फैन में। तो चलिए देखते हैं कहाँ पर कौन सा पंखा लगना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। फैन सिलेक्शन अकॉर्डिंग टू रूम साइज। देखिए अगर आपका रूम 50 स्क्वायर फीट से कम है या 50 स्क्वायर फीट तक है तो वहां पर 24 से लेकर 36 इंच तक फैन लगाया जा सकता है। डिपेंड करता है कि उसकी विड्थ इतनी हो रूम की कि वहां 36 इंच का पंखा लगाया जा सके। अगर विड्थ कम है तो 24 इंच का लगा लीजिए। फिर 50 स्क्वायर फीट से 75 स्क्वायर फीट तक 42 से 48 इंच तक का पंखा लगाया जा सकता है। डिपेंड करता है रूम की विड्थ क्या है। उसके बाद 75 से 175 स्क्वायर फीट, ये ज़ाहिर है बड़ी जगह है, इस पे 48 इंच का पंखा लगाया जा सकता है, ये इसके लिए ज़्यादा सूटेबल रहेगा। फिर है 175 टू 300 स्क्वायर फीट। 300 स्क्वायर फीट तक का जो रूम है उसमें फिर 56 इंच का पंखा लगाया जा सकता है। डिपेंड करता है कि उसका रूम का विड्थ और लेंथ क्या है। अगर इसकी विड्थ कम है, लेंथ ज़्यादा है, तो फिर 48 इंच के दो पंखे इसमें लगाने चाहिए। आपने देखा होगा अगर रूम की चौड़ाई कम है और लेंथ ज़्यादा है तो फिर उसमें दो पंखे मतलब जो है ना वो लगाए जाते हैं। फिर दो बेशक आप 48 इंच के लगा दें। इसी तरीके से अगर 300 स्क्वायर फीट से भी ज़्यादा है, हॉल है कोई, तो उसमें फिर 56 इंच के भी दो पंखे लगाए जा सकते हैं।
تو یہ تو ہو گیا اس کا روم سلیکشن، سائز سلیکشن کہ سائز کون سا سائز کا پنکھا اس میں لگے گا. ایک تو یہ ہو گیا اسٹینڈرڈ سائز کا پنکھا میئر کیسے کیا جاتا ہے، اور پھر پنکھے کس روم سائز میں کون سا پنکھا لگایا جا سکتا ہے. اب آتے ہیں اس کی انسٹالیشن کی طرف. ڈاؤن راڈ جو اس کو کہتے ہیں جو چھت سے راڈ ایک پنکھے نیچے لٹکتی ہے اور اس کے اوپر نیچے پھر پنکھا لگایا جاتا ہے، یہ ڈاؤن راڈ ہے بیسیکلی. یہ میں اگر دکھاؤں آپ کو، یہ یہاں سے لے کر یہاں تک یہ ڈاؤن راڈ ہے. یہ جو میں نے ریڈ ایرو سے دکھائی ہے یہ ڈاؤن راڈ ہے. یہ ڈاؤن راڈ ایسی ہونی چاہیے کہ اگر آپ کی نارمل ہائٹ ہے روم کی مثلا 11 فٹ 12 فٹ، تو زمین سے اس کا فاصلہ جو ہے وہ تقریباً 7.5 فٹ ہونا چاہیے پنکھے کے بلیڈز کا. 7.5 فٹ کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ جو ہے اگر آپ کی 12 فٹ ہائٹ ہے تو آپ 3 سے 3.5 فٹ کی یہ راڈ لگا سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ کی ہائٹ جو ہے چھت کی وہ 11 فٹ ہے تو پھر آپ 3 فٹ کی راڈ لگا سکتے ہیں. 10 فٹ ہائٹ ہے تو پھر آپ 2.5 فٹ راڈ لگا سکتے ہیں. 9 فٹ ہائٹ ہے اگر چھت کی تو پھر آپ 2 فٹ کا راڈ لگا سکتے ہیں. یہ یاد رہے کہ یہ راڈز جو ہے میں بتا رہا ہوں یہ اسی ہائٹس کے لیے ہے تاکہ نیچے آپ کی 7.5 سے 8 فٹ جگہ بچ جائے بلیڈوں سے لے کے فلور تک، آپ کے فرش تک. اگر یہ بہت اونچا ہوگا تو بھی ہوا نہیں آئے گی، اور اگر چھت سے بالکل قریب ہوگا تو بھی ہوا اس کی نہیں آئے گی. تو چھت سے بھی یہ دور ہونا چاہیے جو میں نے یہ ڈسٹینسز آپ کو بتائے ہیں. اسی طریقے سے فرش سے بھی اس کی ہائٹ جو ہے وہ مناسب ہونی چاہیے، 7 سے 8 فٹ ہونی چاہیے. اسی طریقے سے پنکھے کے سائیڈ میں یہ جو بلیڈ ہیں اس کے سائیڈز میں بھی کم از کم 2.5 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے. پتہ چلا بالکل دیوار کے ساتھ لگا دیے ہیں بلیڈ، ٹکرا تو نہیں رہے لیکن بالکل ساتھ سے گزر رہے ہیں، تو اس طریقے سے بھی اس کی ہوا نہیں آئے گی یا بہت کم آئے گی. تو کم از کم دونوں طرف 2.5 فٹ کا فاصلہ ضرور ہونا چاہیے. بہت جگہوں پر آپ نے دیکھا ہوگا بہت ہائٹس بہت اونچی ہوتی ہیں، بڑے بڑے ہال ہوتے ہیں، ویئر ہاؤس ہوتے ہیں جیسے بنے ہوئے، جیسے چھت جو ہے 20 فٹ پہ ہے. تو اب ایسی صورت میں آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے، یہ والی جو ہے فلور سے پنکھے کی ہائٹ کا یہ خیال رکھنا ہے، یہ 7 سے 8 فٹ ہونا چاہیے. اس سے اوپر یہ جو راڈ ہے آپ بڑھا لیں، آپ فرض کر لیں 20 فٹ ہائٹ ہے تو 8 فٹ نیچے ہونا چاہیے، تو 20 میں سے 8 نکال دیجئے، 12 فٹ کی راڈ لگائیے. پھر آپ یہ ڈاؤن راڈ جو ہے یہ 12 فٹ کی لگائیے، 11 فٹ کی لگائیے، تب یہ پنکھا آپ کو صحیح ہوا دے گا. تو یہ تھا آج سیلنگ فین کے بارے میں مختلف معلومات. پنکھے کا سائز کیسے میئر کرتے ہیں، کون سا پنکھا کس جگہ پہ لگانا چاہیے، روم سائز کے لیے کون سا پنکھا مفید ہے، اور ڈاؤن راڈ جو ہے یہ کیسے لگانی چاہیے، کتنی لمبی لگانی چاہیے، فرش سے پنکھا کتنا اونچا ہونا چاہیے. امید ہے یہ معلوماتی ویڈیو آپ نے غور سے دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیجئے. کومنٹس میں برائے مہربانی مجھے ضرور بتائیے کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، اور اس چینل کو سبسکرائب تو آپ نے کر ہی دیا ہوگا، اگر ابھی تک نہیں کیا ہے تو اب سبسکرائب کر لیجئے تاکہ اس طرح کی اور ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ، اور اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین.